الو، الله بعد افلام جديد. الو، تعالى لنا كنت جي الله بكرم. قول جي كان हेलो, कौन कौन बोल रहा है? अच्छा, पाप की दुनिया में हल्का, यानी पाप की दुनिया में रहने वाला नदीन गंदा बोलो। अच्छा, मुझको ये बता के, सुनो ना, मुझको ये बता के, मैंने तुमको एक सवाल करते सुना है किसी फोन पे किसी से, कि तुम ये कहता है कि फिरका बरेलवी हक पर है, ये कुरान और हदीस में कहाँ लिखा हुआ है? तो मैं तुमसे सवाल करता हूँ, फिरका वहाबी हक पर है, कुरान और हदीस में कहाँ लिखा है? फिरका वहाबी हक पर है, ये कुरान और हदीस में कहाँ लिखा है? फिरका वहाबी कहाँ लिखा हुआ है कि हक पर है कुरान और हदीस में? तू वहाबी नहीं है, तू वहाबी नहीं है, तू वहाबी है कि नहीं? तू वहाबी है कि नहीं? तेरा मेराज रब्बानी कहता है मुंह ना खुलवाओ, मैं वहाबी हूँ। तू वहाबी है ना? तो कुरान हदीस में कहाँ लिखा हुआ है कि फिरका वहाबी हक पर है? चल हदीस पाओ, कुरान की आयत, हदीस पाओ, कुरान की आयत जल्दी से पाओ, अजान हो रही है, जल्दी से पाओ, कुरान की आयत पाओ या हदीस पाओ, कि कुरान हदीस में कहाँ लिखा हुआ है कि फिरका वहाबी जन्नती है? चल अरे भाग तो तू रहा है, भाग तो तू रहा है, सबसे पहले ये जवाब दे कि कुरान हदीस में कहाँ लिखा हुआ है कि फिरका वहाबी जन्नती है हक पर है? चल जल्दी से पाओ, कुरान की आयत या हदीस पाओ। फर्जी सवाल है? अबे तेरा फर्जी सवाल था, इसका मतलब तूने जो सवाल किया हमारे एक भाई से कि फिरका बरेलवी जन्नती है हक पर है, कुरान हदीस में कहाँ लिखा हुआ है, तो इसको तू फर्जी सवाल करके फिर क्यों परेशान कर रहा था? बताओ तेरे ये फर्जी सवाल है, यानी तू फर्जी सवाल करता है, तू फर्जी सवाल करता है, और अगर तुझसे वही सवाल किया जाए तो तेरी हवा खारिज। लो भाई, ये देखो, इतने सवाल किया था मेरे एक भाई से कि फिरका बरेल के हक पर है ये कुरान और हदीस में कहाँ लिखा हुआ है, तो अब मैं इससे सवाल कर रहा हूँ कि फिरका वहाबी हक पर है, कुरान और हदीस में कहाँ लिखा हुआ है? चल जल्दी बता, तो इसकी हालत खराब, इसका पैर गीला हो गया, ये पेशाब करने लगा, अब ये फोन काट के भागेगा, देखना अभी यहाँ से हंस करके अपने रोने को छुपा रहा है। चलो जल्दी बता, जल्दी बता, वहाबी कहाँ लिखा हुआ है कि कुरान और हदीस में कहाँ लिखा हुआ है कि वहाँ भी फिरका हक पर है? जल्दी बता, जल्दी बता, जल्दी बता, जल्दी बता, अरे जल्दी बता, वहाँ भी फिरका हक पर है, वहाँ भी फिरका हक पर है, कुरान और हदीस में कहाँ लिखा है? वहाँ भी फिरका हक पर है, ये कहाँ पे लिखा है? सवारी करते हैं ये है कि मैं पूरे बताओ, जाहिर बोला वहाँ भी फिरका नहीं है, आप कौन सी किताब में पढ़े? वहाँ भी फिरका नहीं है, आप कौन सी किताब में पढ़े? बोलो तो सही, आप कौन सी किताब, तो तुमने कौन सी किताब में पढ़ा कि बड़े भी फिरका है? अरे तेरा सवाल तेरे ऊपर बवाल बन गया, तू पाप की दुनिया में रहता ना, आप पाप करता रहा तू, चल अपने पाप का जवाब दे, अपने पाप का जवाब दे, तूने सवाल किया था मेरे भाई को कि फिरका बरेलवी, अब मैं सवाल कर रहा हूँ कि फिरका वहाबी, तू कह रहा है कि फिरका बरेलवी कौन सी किताब में लिखा है, तू मुझे जवाब दे कि फिरका बरेलवी कौन सी किताब में लिखा है? चल तेरे अंदर में था, मैं तो जवाब दे जल्दी से, अबे जल्दी से जवाब दे कि फिरका बरेलवी कौन सी किताब में लिखा हुआ है हमारी किताब में? चल जल्दी जवाब दे, जवाब दे, मलफूजाते आला हजरत में लिखा हुआ है फिरका बरेलवी, चल आयत को जल्दी से, बात को जल्दी से, बात पर मेरे पास ये है, ये है मेरे पास मलफूज, जल्दी पाओ, वो सफा नंबर बता, सफा नंबर बता, बरेली खान को बरेली बताया गया। अबे बेवकूफ आजम अहमद रजा खान को बरेलवी बताओ, बरेलवी तो बरेलवी पैदा हुए थे, बेवकूफ आजम बरेलवी, तेरी किताब तकवीयतुल ईमान में लिखा हुआ है, तेरी किताब तकवीयतुल ईमान में लिखा हुआ है इस्माइल देहलवी, तो क्या देहलवी फिरका है? पखनोले आजम, अबे देहलवी फिरका है,
جہل بھی فرقہ ہے. اب جاہل اعظم کذاب اعظم دیوس اعظم پاگل اعظم پگلے پہ اعظم باور اعظم مجھے یہ بتا کہ الملفوظ میں لکھا ہوا ہے احمد رضا بریلوی تو بریلوی کو تم نے فرقہ بنا دیا تو تمہاری کتاب میں لکھا ہوا ہے اسماعیل دہلوی تو تیرے اصول پہ اسماعیل دہلوی نے جہل بھی فرقہ ہو گیا. چلو بتا دہل بھی فرقہ ہے اب دہل بھی فرقہ ہے. اب تیری کتاب میں لکھا ہوا مسئلہ کیا ہے حدیث تیری کتاب میں لکھا ہوا مسئلہ کیا ہے حدیث جماعت ہے کون جماعت ہے ہماری جماعت اہل سنت ہے تمہاری سمجھ لگی میری جماعت اہل سنت ہے یہی کرتا ہوا میری جماعت اہل سنت ہے لیکن تو تو وہابی ہے لیکن تو تو وہابی ہے تیرا مولوی معراج ربانی کہتا ہے منہ نہ کھلواؤ میں وہابی ہوں. ارے منہ نہ کھلواؤ میں وہابی ہوں معراج ربانی کہتا ہے. اب تو بتا کے تو وہابی ہے کہ نہیں تو وہابی ہے کہ نہیں تیرے مولوی معراج ربانی کہتا ہے منہ نہ کھلواؤ میں وہابی ہوں. اب تو وہابی ہے کہ نہیں اگر وہابی ہے تو قرآن و حدیث میں کہاں لکھا ہوا ہے کہ وہابی حق جماعت ہے. چل قرآن کی آیت پڑھ یا پھر حدیث مبارکہ بتا جہاں پر لکھا ہوا ہو وہابی حق کا ہے. میں تجھے قیامت تک کا ٹائم دیتا ہوں ندیم پاکھنڈی ندیم وہابی ندیم خارجی ندیم یزیدی تیرے اندر میں اگر تر ہو تو چل مجھے بتا کہ قرآن و حدیث پہ کہاں لکھا ہوا ہے کہ فرقہ وہابی حق پر ہے. چل بتا دے تیرا پانی نکال دوں گا میں ابے تیرے پانی نکال دوں گا تیرا پانی نکال دوں گا. چل بتا بتا جلدی سے ابے جلدی سے بتانا ابے وہابی جلدی سے بتانا خارجی ابے خوارجی جلدی سے بتانا جلدی سے بتانا ہنس کر کے ہنس ہنس کر کے ہنس ہنس کر کے اپنے رونے کو چھپا رہا ہے ہنس ہنس کر کے اپنے رونے کو چھپا رہا ہے. قرآن کی آیت پر یا حدیث پر جہاں پہ لکھا ہوا ہو وہاں بھی حق جماعت ہے. چل پاؤ جلدی سے اثر رہے گا کیا رہے گا میری امت کا ایک جو ہمیں اثر رہے گا آنے والے پہنچا کے امام بخاری فرماتے وہ اہل العلم اب امام بخاری فرماتے وہ اہل العلم. اب تیری جماعت کا چپاتی تیری جماعت کا گورو چڑھانے والا بھینس چٹنے والا لیکن انصاف کرنے والا بھی اپنے آپ کو اہل حدیث کہتا ہے اور اس حدیث کے ذمہ میں تو اپنے آپ کو شامل کر رہا ہے جبکہ امام بخاری فرماتے وہ اہل العلم وہاں پر مراد محدثین کی جماعت ہے. تم جیسا پتی چل نہیں جو اپنے آپ کو اہل حدیث کہتا ہے بکلول اعظم جیسا فٹیچر وہاں پر مراد نہیں ہے. اور میں تم کو بتا رہا ہوں امام بخاری نے کتاب الانبیاء کے اندر میں ربی کی فضیلت بیان میں اور معجزات کے بیان میں حدیث لائی ہے. اس حدیث کے راوی حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہے. وہ فرماتے ہیں کہ رسول اکرم نے فرمایا کہ وہ امت میں جو ہمیشہ حق پر قائم رہے گا وہ کون ہے وہ شام